नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन मोहतरम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ पीर रियाजुल हसन हाशमी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन मोहतरम, आज मैं आपकी खिदमत में एक इंतहाई मालूमाती दिलचस्प ख्वाब की ताबीर लिए हाज़िर हुआ हूँ। आज जिस ख्वाब की ताबीर मैं आपकी समाअतों की नज़र करना चाहता हूँ वो है ख्वाब के अंदर आईने का देखना। अगर कोई शख्स ख्वाब में आईना देखता है तो इसकी ताबीर क्या होगी? तो नाज़रीन मोहतरम, ख्वाब के अंदर आईने को देखने की मुख्तलिफ ताबीरात हैं और हर नौइयत की अलग से ताबीर है। मिसाल के तौर पर अगर किसी ने ख्वाब में देखा कि उसे किसी ने आईना दिया है तो इसकी अलग ताबीर होगी। अगर किसी ने देखा कि वो किसी को आईना दे रहा है तो इसकी अलग से ताबीर होगी। और अगर किसी ने देखा कि जो वो आईना देख रहा है वो लकड़ी के कड़े में बंद है तो इसकी ताबीर अलग होगी। अगर वो लोहे के कड़े में बंद है तो इसकी ताबीर अलग होगी। और अगर वो सोना या चांदी के कड़े में मुरक्का मुरस्सा है तो इसकी ताबीर अलग होगी। अगर किसी बूढ़े आदमी ने आईना ख्वाब में देखा तो इसकी ताबीर अलग होगी। अगर किसी जवान ने देखा तो अलग, किसी औरत ने शादीशुदा ने देखा तो अलग, किसी गैर शादीशुदा नौजवान बच्ची ने देखा तो इसकी ताबीर अलग। तो इस तरह और भी बहुत सारी ताबीरात हैं। अगर आप इन तमाम ताबीरात के बारे में इल्म हासिल करना चाहते हैं, मालूमात और आगाही चाहते हैं तो हमारी इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस ख्वाब के मुतल्लिक़ा तमाम तर ताबीरात के बारे में आपको आगाही हासिल हो जाएगी। और अगर आप अपने किसी ख्वाब की ताबीर हमसे पूछना चाहते हैं या कोई शरई मसला हमसे दरियाफ्त करना चाहते हैं या फिर अपने किसी काम शादी वगैरह के बारे में इस्तिखारा करवाना चाहते हैं तो हमसे रब्ता कीजिए। हमारा रब्ता नंबर है 0345 74992226। ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है। आप इस पर अपना मतलूबा मसला बयान करके उसका शरई हल हासिल कर सकते हैं। तो आइए नाज़रीन मोहतरम, हम बढ़ते हैं अपने मौजू की जानिब। आज का जो हमारा मौजू है वो है ख्वाब के अंदर आईने का देखना। तो हज़रत इब्न सारीन रहमतुल्लाह अलैह आपने इरशाद फरमाया, अगर कोई ख्वाब के अंदर आईना देखता है, अगर किसी ने ख्वाब में आईने को, शीशे को देखा तो इसकी ताबीर यह है कि उसे इज़्ज़त, वजाहत, मर्तबा और वलायत नसीब होगी। और अगर किसी ने इसके पास आईना है वो मांग लिया तो इसकी ताबीर अलग है। अगर किसी ने इसको आईना दे दिया तो इसकी ताबीर अलग है। अगर किसी ने आईना इसको हदियतन दे दिया है तो इसकी ताबीर ये होगी कि जिस कदर वो आईना है उसी कदर इसको इज़्ज़त, मर्तबा, वजाहत और नेमत नसीब होगी। नेमत से मुराद ये है कि अगर वो गैर शादीशुदा है तो उसे शादी की नेमत मुयस्सर आएगी। अगर बे औलाद है औलाद नसीब होगी। बे अमल है तो अमल नसीब होगा। बे इल्म है तो इल्म नसीब होगा। और अगर कोई बे ईमान है तो उसे ईमान नसीब होगा, यानी उसे अल्लाह अपनी नेमत से नवाजेगा। और अगर इसने किसी को आईना दे दिया उसके मांगने पर या हदियतन, जिस तरह भी अगर किसी को इसने आईना दे दिया तो मतलब ये इसकी दौलत से उसे नफ़ा हासिल होगा। जिस कदर इसने आईना दिया है उसी कदर इसकी दौलत उसकी तरफ जाएगी, यानी दे देगा और वो इसे दौलत ले लेगा, नफ़ा हासिल करेगा। और अगर कोई देखे ख्वाब के अंदर कि इसने चांदी के कड़े में आईने को मुरक्का मुरस्सा देखा है और उसकी तरफ निगाह करता है तो इस अमर की दलील ये है और इसकी ताबीर ये है कि अपने माल, इज़्ज़त, वजाहत से इसको बिल्कुल जो है वो दिल इसका उचाट हो जाएगा अपने इज़्ज़त और मर्तबे से, अपने काम से।
یعنی کام کی طرف سے اس کا دل جو ہے وہ اچاٹ ہو جائے گا، کیونکہ تعبیر کرنے والے محدثین جو ہیں وہ بیان کرتے ہیں کہ چاندی کے شیشے کو دیکھنا اس کی تعبیر نہ مناسب ہے، درست نہیں ہے۔ حضرت کرمانی رحمۃ اللہ علیہ آپ نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی شخص خواب میں لوہے کے کڑے میں شیشے کو دیکھے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اگر اس کی عورت حاملہ ہے تو اسے لڑکا پیدا ہوگا، اور وہ لڑکا ہو بہو علم و عمل میں، شکل و شباہت میں باپ کی مثل ہوگا۔ اور اگر یہی خواب یعنی لوہے کے کڑے میں خاتون دیکھے آئینے کو خواب کے اندر، تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ بیٹی پیدا کرے گی، حاملہ نے دیکھا تو بیٹی پیدا کرے گی، اور ہو بہو شکل و شباہت میں اور عادات و فطرت میں بالکل ماں کی ہم مثل ہوگی۔ اور اگر حاملہ عورت نے خواب میں شیشہ دیکھا، جیسے پیچھے یہ جو تعبیر گزری یہ بھی حاملہ ہی کی تھی، مگر اس کی دوسری تعبیر یہ ہے، اگر کسی حاملہ عورت نے خواب میں آئینہ دیکھا تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ اس کا شوہر اسے طلاق دے دے گا، اور یہ کسی اور سے شادی کرے گی، اور اس کا شوہر کسی اور سے شادی کرے گا۔ اور اگر کسی نوجوان لڑکے نے خواب میں آئینہ دیکھا تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اسے بہت جلد اللہ تبارک و تعالی بھائی کی نعمت سے نوازے گا، مطلب اس کے اللہ تبارک و تعالی اس کی ماں کو بیٹا عطا فرمائے گا اور اسے بھائی کی نعمت سے اللہ نوازے گا۔ اور اگر یہی خواب کسی لڑکی نے دیکھا، نوجوان بچی نے دیکھا، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اللہ اسے ہمشیرہ کی نعمت سے نوازے گا۔ اور اگر کسی حاکم یا بادشاہ، کسی افسر بالا نے دیکھا کہ وہ خواب میں شیشہ دیکھ رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اسے اس کے عہدہ سے معزول کر دیا جائے گا، اور حکومت، سرداری، وجاہت اس کے ہاتھ سے نکل جائے گی۔ حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ علیہ آپ نے ارشاد فرمایا کہ خواب میں آئینہ دیکھنا یہ 6 وجوہ پر مشتمل ہے، یعنی اس کی 6 وجوہات ہیں۔ نمبر 1 عورت، نمبر 2 پسر یعنی اولاد، نمبر 3 جاہ و فرمان، عزت و مرتبہ، مال و دولت، 4 یار دوست، 5 شریک، شریک سے مراد میاں بیوی بھی ہو سکتے ہیں اور کام میں شراکت کرنے والے، اور 6 کار روشن یعنی اچھا کاروبار۔ اور یہ بھی حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی غریب آدمی خواب میں آئینہ دیکھتا ہے تو اس امر کی تعبیر یہ ہے کہ غریب آدمی اگر غیر شادی شدہ ہے تو اسے عورت کی نعمت سے نوازا جائے گا، اور اگر اس کے پاس مال و دولت نہیں ہے تو اسے مال و دولت ملے گا، اور اگر کوئی پڑھا لکھا صاحب ہنر بندہ ہے تو اسے کوئی اس طرح کے کام کی بھی نعمت سے نوازا جائے گا۔ اور اگر کوئی لڑکی دیکھے وہ غیر شادی شدہ ہے تو ان قریب اس کی شادی ہو جائے گی، اور اگر کسی شادی شدہ خاتون نے غیر حاملہ نے نہیں، غیر حاملہ نے شادی شدہ خاتون نے دیکھا کہ وہ خواب میں آئینہ دیکھ رہی ہے اور بڑی خوش ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ وہ اپنے خامد کی بڑی عزیزہ ہو جائے گی، یعنی اس کا خامد اس پر بڑا مہربان ہوگا۔ اور اگر خواب میں کوئی دیکھے کہ اس کو کسی مجہول کسی ایسے ہی نامعقول سے آدمی نے آئینہ دیا، تو اس امر کی تعبیر یہ ہے کہ غائب دوست کو دیکھ کر خوش ہوگا، یعنی اگر کسی نے خواب میں اس کو آئینہ دیا اور اس شخص کو جانتا ہی نہیں ہے، مجہول سا شخص ہے، تو پھر بھی آئینے کی تعبیر سے یہ دیکھا جائے گا کہ اس کے دوست جو ہیں وہ خوش رہیں گے، اس کے تعلق والے، اس کے احباب جو ہیں وہ خوش رہیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی جل مجدہ الکریم کی عظیم اور عالی مرتبت بارگاہ میں التماس ہے کہ وہ خالق کائنات ہمیں جب تک زندہ رکھے، ایمان پر زندہ رکھے، اور جب بھی موت عطا فرمائے۔
تو ایمان پر موت عطا فرمائے۔ آمین بجاہ نبی الکریم صلی اللہ علیہ وآلہ